मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अवलम यरल इंसान वन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन, इसका एक शान नुज़ूल है। हदीस में आता है कि एक काफिर कोई पुरानी बोसीदा हड्डी को कब्र से निकाल के लाया, क्योंकि कुरान बार बार एक मजमून को दोहराता है, हम हड्डियों में जान डालेंगे। तो वो एक पुरानी बोसीदा हड्डी को लेकर आया, मजाक उड़ाने के लिए ना, इस्तेहजा के लिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ला के कहने लगा, मैं युह्यिल इज़ामा वहिय रमीम, भला इन हड्डियों में कौन, अज़म की जमा इज़ाम आती है, रमीम जब वो बिल्कुल बोसीदा हो चुकी होंगी, भुरभुरी हो चुकी होंगी, तो भला इसमें कौन जान डालेगा। मतलब ये है कि जब हम मर गए तो खत्म, फिनिश कहानी। अगर हिसाब व किताब होता तो बॉडी तो महफूज होती ना, तो सब मिट्टी होके खत्म हो रहे हैं, कोई दोबारा जिंदगी नहीं है। तो मजाक उड़ाने के लिए ना एक बाकायदा हड्डी उठा के ले आया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश थे, आप पर अचानक वही नाजिल हुई। हदीस में आता है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती तो शदीद सर्दी में भी आपके पसीना टपकता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पे बहुत सख्त किस्म की कपकपाहट होती थी। और ये भी सही आप बुखारी मुस्लिम की हदीसों से साबित है कि नबी पर आयत का एक लफ्ज भी अगर नाजिल होता था ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जसद अतहर बहुत ज्यादा भारी हो जाता था। एक सहाबी कहते हैं कि नबी की का जो टांग है मेरी टांग पर रखी हुई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत का एक लफ्ज नाजिल हुआ तो मेरी टांग, मेरी रान इतनी भारी हो गई कि मुझे लगता था कि चटक के टूट जाएगी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि जसद अतहर का कुछ हिस्सा उन सहाबी के ऊपर था। तो कहते हैं मुझे ऐसा लगा, सिर्फ एक लफ्ज नाजिल हुआ था, वो लफ्ज भी क्या था, ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीना गैरु उली ज़ररी वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह। अल्लाह ने फरमाया जो पीछे बैठने वाले लोग हैं और जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले लोग हैं वो बराबर नहीं हो सकते। तो एक साहबी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह हम तो जिहाद करना चाहते हैं, किसी उज़र से पीछे बैठे हो। तो फिर अल्लाह ने आयत नाजिल की गैरु उली ज़रर, ये लफ्ज नाजिल किया कि जो पीछे बैठने वाले बशर्ते के किसी वजह से ना बैठे हो। इतना सा लफ्ज नाजिल हुआ है। तो सहाबी कहते हैं कि मेरी जो रान थी ना, मुझे लग रहा था कि वो चटक के टूट जाएगी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान मुबारक मेरी रान पे रखी हुई थी, यानी आपने अपने पांव बेतकल्लुफी में सहाबी रसूल पर रखा हुआ था। तो कहते हैं इतना लफ्ज नाजिल हुआ, वो तो सहाबी को बाद में पता चला कि इतना सा लफ्ज नाजिल हुआ। सहाबी कहते हैं मैंने नबी पर आसार देखे और मेरी रान इतनी भारी हो गई, मुझे लगा था कि टूट जाएगी, और मैंने देखा थोड़ी देर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत नॉर्मल हुई, तो आप ये लफ्ज जबान से तिलावत कर रहे थे, गैरु उली ज़रर, बशर्ते कि उनको कोई मजबूरी ना हो। सिर्फ इतना सा लफ्ज नाजिल हुआ है और सहाबी रसूल की ये कैफियत हुई। तो सोचिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही के वक्त क्या कैफियत होती थी। तो उस काफिर ने आके ये एतराज किया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरह यासीन का कि रुकू का आखिरी हिस्सा नाजिल हुआ। अल्लाह ने जवाब दिया, अवलम यरल इंसान, क्या इंसान देखता नहीं है, अन्ना खलकनाहु, कि हमने बनाया है इसको। अल इंसान में अलिफ लाम है, मुराद ये मखसूस इंसान जो एतराज कर रहा है आके, यानी अल्लाह ने बता दिया कि ये जो इंसान एतराज कर रहा है ना, ये अपनी जात में गौर कर ले तो इसको इसके एतराज का जवाब मिल जाएगा। क्या ये इंसान देखता नहीं है, अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन, कि हमने इसको एक पानी के कतरे से बनाया है, फइज़ा हुवा खसीमुम मुबीन, अचानक ये वाज़े झगड़ालू बन गया, यानी उस पानी में इतना कॉन्फिडेंस पैदा हो गया और ऐसा ज़हीन पैदा हो गया कि झगड़ रहा है, यानी बनाने वाले से झगड़ रहा है। आगे उस झगड़े की तफसील आ रही है कि इतना ज़हीन बन गया वो पानी, उसमें ऐसी आंख, नाक, कान, दिल, दिमाग, जिगर बन गए कि आज बड़े होकर ये काम अचानक नहीं हुआ तो बहुत अरसे के बाद है, लेकिन चूंकि दोनों कामों में मुमासलत नहीं है, पानी और इतना ज़हीन दिमाग और ऐसा कॉन्फिडेंस और ऐसा तकब्बुर, ये दोनों एक दूसरे से मैच नहीं करते। तो जब दो काम बिल्कुल अलग अलग नौयत के होते हैं तो उसके लिए भी अचानक का लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो अचानक जो काम सडनली होता है ना, वो हमारी तवक्को से हटके होता है। तो यहां ये काम बिल्कुल तवक्को से हटकर हुआ है, इसलिए अल्लाह ने इसके लिए अचानक का लफ्ज इस्तेमाल किया कि ये असबाब की दुनिया में मुमकिन नहीं है कि एक पानी में इतना कॉन्फिडेंस पैदा हो जाए कि वो अपने पैदा करने वाले की आंखों में आंखें डाल के बात करके एतराज करने लगे कि तू मुझे दोबारा कैसे बनाएगा। तो ये अल्लाह यानी अचानक का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल हुआ है कि दोनों कामों में कोई मुताबकत है नहीं, लेकिन ये भी अल्लाह की कुदरत है कि एक पानी को जान डालकर ऐसा चलता फिरता इंसान बना दिया। तो अल्लाह फरमाते हैं यानी इसमें अल्लाह की कुदरत भी और इंसान के तकब्बुर का इजहार भी है कि इंसान कितना फिरौन और मुतकब्बिर है कि गलीज पानी से बनाए और अकड़ कैसी दिखा रहा है, बनाने वाले को कह रहा है कि मुझे दोबारा कौन पैदा करेगा। अवलम यरल इंसान वन्ना खलकनाहु मिन नुतफा, क्या इंसान देखता नहीं है कि हमने उसको एक नुतफे से बनाया, फइज़ा हुवा खसीमुम मुबीन, बस वो कैसा अचानक कैसा वाज़े झगड़ालू बन गया। और वो झगड़ा क्या कर रहा है, वज़रब लना मसलन, हमारे लिए मिसाल बयान कर रहा है। मिसाल बयान करने का मतलब ये कि ये बता रहा है कि ये कोई मिसाल ही नहीं मिलती कि ऐसी बोसीदा हड्डी को भी कोई जिंदा कर सकता है। तो
اللہ کی طاقت اور قدرت کو چیلنج کر رہا ہے مثال کے ذریعے. یہ مطلب ہے کہ ہمارے لیے مثال بیان کر رہا ہے. وہ مثال وہی ہے کہ بوسیدہ ہڈی کو لا کے کہنا کہ کون دوبارہ زندہ کرے گا. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا، اور ہمارے لیے مثال بیان کر رہا ہے. وَنَسِيَ خَلْقَهُ، اور اپنی پیدائش کو بھول گیا. قَالَ، اور مثال بیان کرتے ہوئے کہہ رہا ہے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ، بھلا کون ہے جو ہڈیوں کو زندہ کرے گا. وَهِيَ رَمِيمٌ، جبکہ وہ بوسیدہ ہو جائیں گی. قل، اے نبی کہہ دیجئے یحییھا الذی، اس ہڈی کو وہی زندہ کرے گا. الذی، وہ ذات، انشأھا، جس نے اس کو پیدا کیا تھا. اول مرہ، پہلی مرتبہ میں. انشاء کہتے ہیں کسی چیز کو بالکل عدم سے وجود میں لانا. اس وقت تو یہ تھی نہیں، وہ عدم سے وجود میں لے آیا، وہی دوبارہ پیدا کرے گا. وہو بکل خلق، وہ ہر طرح کی خلق پر علیم، وہ ہر طرح کی خلق کو علیم جانتا ہے، ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے. ابھی تو تم نے ایک طرح کا پیدا کرنا دیکھا ہے کہ پانی میں کو جمے ہوئے خون میں اور پھر خون کو ہڈیوں میں تبدیل کر کے پورا گوشت پوش بنا کے انسان بنا دینا، یہ ایک طرح ہے. وہ ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے. جتنی بھی ممکنہ صورتیں ہیں کسی چیز میں حیات ڈالنے کی، وہ ساری صورتیں جانتا ہے. بلکہ اس کے لیے تو ممکنہ ناممکنہ برابر ہے، وہ ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، پھر اللہ نے اس کی ایک مثال دی ہے. یہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ کو پیدا کیا. عربوں میں ایسا ہوتا تھا، آج بھی ہوتا ہے. میں نے خود ایسے جنگل میں کچھ درخت دیکھے کہ وہ ہری ٹہنیاں ہوتی ہیں، ان کو رگڑ کے آگ لگ جاتی ہے. حالانکہ ہری ٹہنی تو گیلی ہوتی ہے، بظاہر لگتا ہی نہیں ہے کہ ایسی کچھ کسی چیز میں آگ پیدا ہو سکتی ہے. تو اللہ کہتے ہیں میں جب چاہوں جس چیز سے جو کچھ چاہوں پیدا کر دوں. تو جس نے سبز درخت سے آگ کو پیدا کیا، فَإِذَا أَنْتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ، پس اچانک تم اس سے سلگانے لگتے ہو آگ، یعنی ان درختوں کو رگڑ کے. أَوَلَيْسَ الَّذِي، تو کیا نہیں ہے وہ ذات، الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، جس نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا. بقادر، وہ قدرت نہیں رکھ سکتی. أَن يَخْلُقَ مِثْلَهُم، کہ ان جیسوں کو دوبارہ پیدا کر دے. یعنی اس جیسے کو پیدا کر دے کا مطلب اسی کو پیدا کر دے. مثل اس لیے کہا کہ جب ہم دوبارہ پیدا ہوں گے تو روح ہماری وہی ہوگی. راجح تحقیق کے مطابق جسم ہمارا تبدیل ہوگا. یعنی اللہ جب جسم میں جان ڈالے گا نا دوبارہ، تو قرآن میں آتا تو یہ کہ ہم ان کے تمام اجزاء کو جمع کرنے پر قدرت رکھتے ہیں. لیکن قدرت تو اللہ کو سب کچھ کی ہے، لیکن قرآن سے ہمیں دوسری آیات سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ایک نیا جسم دیں گے قیامت کے دن. جو زندگی ملے گی نا ہمیں، وہ ایک نئے جسم کے ساتھ ملے گی زندگی. تو اس لیے اللہ نے مثل سے تعبیر کیا کہ ہم ہوں گے ہم ہی، یعنی روح ہماری ہی ہوگی، باڈی ہماری چینج ہوگی. الا یخلق مثلہم، کہ کیا وہ ذات جو جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے. یعنی اس جیسا دوسرا انسان پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے جس کی باڈی اس جیسی ہو بالکل. بلا، کیوں نہیں قادر، اللہ نے خود ہی جواب دیا. وہو الخلاق العلیم، وہ زبردست پیدا کرنے والا اور جاننے والا ہے. انما امرہ اذا اراد شیئا، بے شک اس کا معاملہ تو صرف اتنا ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لے، ان یقول لہ، تو اس کو کہہ دیتا ہے کن، ہو جا، فیکون، وہ ہو جاتی ہے. یعنی اس کی طاقت اور قدرت یہ ہے. وہ الگ بات ہے کہ اللہ نے دنیا کو دارالاسباب بنایا ہے، تو جب بھی کوئی چیز پیدا ہوتی ہے وہ شیئن فشیئن تدریجن ہوتی ہے. تو یہ حکمت ہے، لیکن طاقت یہ ہے کہ کن بولے گا اور وہ ہو جائے گی. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء، بس ہر عیب سے پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہی ہے. وإلیہ ترجعون، اللہ نے پھر اس مضمون کو آخر میں لوٹایا کہ تم نے جانا لوٹ کر اسی کی طرف ہے. بار بار قرآن نہ آخرت کا تصور دماغ میں بٹھا رہا ہے، اور سورہ یاسین کو ختم بھی اللہ اسی پہ کر رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے یہ ذہن میں رکھو وہ رب بڑا طاقتور ہے اور جانا تم نے لوٹ کر اسی کی طرف ہے. اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرے، اور سورہ یاسین میں جو مضامین ہم نے پڑھے ہیں اللہ تعالی ہمیں دل و جان سے ان کو سمجھنے کی، ان پر یقین کرنے کی، اور ان کے تقاضوں پر اللہ عمل کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. سورہ یاسین الحمدللہ ہماری مکمل ہو گئی. یہ بہت اہم سورت ہے، اس کے مضامین بہت دلچسپ ہیں. پہلے بہت اس کا اہتمام کیا جاتا تھا کہ بچوں کو سورہ یاسین حفظ کروائی جائے. آج کل چھوڑ دیا ہے ماں باپ نے. آپ بچوں کو پورا قرآن حفظ نہ بھی کروائیں، کم از کم سورہ ملک، سورہ یاسین اور سورہ واقعہ، سورہ رحمان، یہ چند صورتیں، سورہ مزمل، سورہ مدثر، یہ صورتیں بچوں کو، اور 30واں پارہ تو مکمل، یہ لازمی بچوں کو حفظ کروانی چاہیے. اب ہم آگے چلتے ہیں سورہ صافات کی طرف. میں اب شروع کرتا ہوں سورہ صافات کا پہلا رکوع اور 23ویں پارے کا 5واں رکوع. حسب معمول اس کا مختصر لفظی ترجمہ ہوگا، مختصر گرامر کے ساتھ، پھر انشاءاللہ اس کی تفسیر ہوگی.